सूबेदार बादशाह को सालाना जो सोना देते हैं वो बराह रास्त लाकर इसी कालीन पर ढेर किया जा रहा था। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा कि धीरे धीरे कालीन सोने से पूरी तरह ढक गया। सिर्फ ढका ही नहीं बल्कि उसके ऊपर सोने का ऊंचा सा ढेर भी लग गया। खान मीर समझ गया कि बाबर ने आले शेबानी की सोने की हिर्सो हवस से वाकफियत को मलहूज़े खातिर रखते हुए ये तमाशा जानबूझकर दिखाया होगा। उसने दिल ही दिल में हंसते हुए दरियाफ्त किया, और आली नसब सफ़ीर को भी सफ़ीर का हिस्सा मिला। शाह बाबर ने जो बेशबहा खिलत पहनाया उसमें हीरे मोती जड़े हुए थे, जिसका मतलब यह था कि लिबास भी आपका और हीरे मोती भी आपके। फिर उन्होंने कालीन पर से ढेरों सोना उठाकर मेरे हुक्मरां कोंच खान कोंची के लिए बतौर तोहफा दिया। इन अशरफियों को शुमार तक नहीं किया गया। कोई मुआहदा भी हुआ। जी हाँ, हम लोग एक दूसरे के यहाँ आज़ादी के साथ आ जा सकेंगे, तिजारत कर सकेंगे। हम लोग हिंदुस्तान से रेशम, मसाले और तरह तरह की अजीबो गरीब चीज़ें खरीदेंगे और उन लोगों के हाथ खुश्क मेवाजात और घोड़े वगैरह फरोख्त करेंगे। सफ़र तो यकीनन तवील है, फिर भी हमें उम्मीद है कि अब कारवानों की तादाद में इजाफा हो जाएगा। ख़ास तौर से इसलिए और भी कि शाह बाबर ने अपनी सारी सल्तनत में ताजरों को ज़्यादा महसूलों की अदायगी से मुस्तस्ना कर दिया है। उज़्बेक, ताजिक, हिंदुस्तानी, ईरानी और अरब ताजरों की आमदनियों में बहुत इजाफा हो जाएगा। ताजिर और दस्तकार इस बादशाह से बहुत खुश हैं, हम भी बहुत खुश हैं। शाह बाबर का एक नया कानून अलबत्ता हमें पसंद नहीं आया। कौन सा कानून? पता चला है कि सारी सल्तनत में मै नौशी को ममनू करार दे दिया गया है। कहते हैं कि खुद बाबर ने भी तौबा कर ली है। सरेआम कसम खाई है कि अब कभी न पिएंगे। सारे जामो सागर तोड़ डाले गए। गजनी से 14 ऊँटों का एक खास काफिला शाह बाबर के लिए उम्दा किस्म की शराबें लेकर 2 महीने के सफर के बाद आगरे पहुंचा तो उन्होंने शराबों में नमक डाल देने का हुक्म दे दिया। अब खुद ही सोचिए ना, शराब की फरोख्त और उसकी दरामद पर पाबंदी लगा दी गई है। अब ज़ियाफ़तों में शराब नहीं पी जाती। क्या खाक लुत्फ रह गया। ये खबर जिसने कोंच कजी खान के सफ़ीर को इतना मुस्तरब कर दिया था, खान मीर को पहले ही से मालूम थी। वो रास्ते में बाबर के इस फरमान को जो उसकी सल्तनत के तमाम इलाकों को भेज दिया गया था पढ़ चुका था। खान मीर को याद था कि फरमान में कहा गया था कि इस्लाम के फ़रोग़ और इसकी फ़तह से मुताल्लिक़ जिद्दोजहद का आगाज़ खुद अपनी आदात कबीहा के ख़िलाफ़ जिद्दोजहद से किया जाना चाहिए। फरमान में बड़े दिलकश और मौसर अंदाज से कहा गया था, मैंने मेरे फाते खुद्दाम ने इस्लाम का बोलबाला करने के जोश में आकर सोने चांदी की तमाम सुराहियों और जामों को, जो अपनी तादाद और ताबानी से मेरी महफिलों की शान इसी तरह बढ़ाते थे जिस तरह कवाकिब आसमान की बढ़ाते हैं, ज़मीन पर फेंक दिया और उनके टुकड़े टुकड़े करके गरीबों में तकसीम कर दिया। इंशाअल्लाह जल्द ही हम इसी तरह अपने दुश्मनों के भी टुकड़े टुकड़े कर देंगे। बाबर की यह ख्वाहिश पूरी हुई थी और उसने राणा संग्राम सिंह को शिकस्त फाश दे दी थी। जहाँ तक शराब की पाबंदी लगाए जाने का ताल्लुक था तो इससे खान मीर को कोई अफसोस न हुआ बल्कि खुशी ही हुई। ये मौर्रिख जानता था कि शराब तो अब भी पी जाएगी, लेकिन ये फरमान शराबियों को काबू में रखने के लिए बहरहाल मुआविन साबित होगा। खान मीर को हुसैन बेकरा और उसके बेटों का अफसोसनाक किस्सा याद आ गया था। 9 साल कबल जब बाबर दूसरी बार हरात गया था तो खान मीर तैमूर खानदान के उस हुक्मरान की बलानोशी देखकर सहम गया था और उसके दिल में ख्याल आया था, क्या ऐसी नादिर सलाहियतों वाला शख्स भी अपनी सलाहियतों को गर्क़े मैनाब कर देगा। यही सबब था कि सफ़ीर की बयान की हुई इस बात को सुनकर शाही मेहमान को इतनी ज़्यादा मुसर्रत हासिल हुई थी। खान मीर की उम्र 50 से तजावुज़ कर चुकी थी और उसकी सेहत भी ज़्यादा अच्छी नहीं रहती थी। वो बाबर की दावत मंजूर करने से कबल इतनी तवील और हलकान कर देने वाले सफ़र पर रवानगी के मामले में बहुत ज़्यादा शशोपंज में मुब्तला रहा था। उसे हिंदुस्तान की गर्मी से डर लगता था और इस बात से सख्त उलझन महसूस होती थी कि बादशाहों की जिंदगियां मुसलसल मुतगय्यर और तरह तरह के रिवाज और जवाल से मामूर रहती हैं। लेकिन खान मीर हरात में गुज़श्ता चंद बरसों से कुछ इतनी तल्ख और नाखुशगवार जिंदगी गुजार रहा था कि उसे बाबर की याद सताने लगी थी और आखिरकार उसने रवानगी का फैसला कर ही लिया था। उसने अपनी सारी उम्मीदें बाबर ही से वाबस्ता कर दी थीं और बाबर की नई सल्तनत में सफ़र के दौरान जब भी उसे बाबर के नेक कामों और मंसूबों का कोई सबूत मिलता था तो उसके दिल पर नामालूम मुस्तकबिल के अंदेशों से छाया हुआ कोहरा छट जाता था। खान मीर आगरे में दाखिल हुआ तो उसे खूबसूरत और संगे मरमर से आरास्ता नई इमारत, नए नए बागात में शादाब बेलों से ढकी हुई सुनहरी बारादरियां और रंग बरंगे फूलों के चमन नजर आने लगे। उसने ये सब देखा और बाबर को उससे कहीं ज्यादा अजीम तसव्वुर करने लगा जितना कि उससे कब्ल करता रहा था। बाबर अपनी अलालत के बायस बहुत दुबला हो गया था, जिस्म में जरा भी ताकत बाकी नहीं रह गई थी। खान मीर को बाबर की नगाहत का उस वक्त और भी ज्यादा वाज़े तौर पर एहसास हुआ जब वो फतेहपुर सीकरी के करीब वाक़े छोटी सी पहाड़ी पर सैर करने के लिए गए। ये पहाड़ी जिसे लगता था कि किसी पुरस्रार कुव्वत ने धरती के सीने से निकालकर वसी और शादाब मैदान में खड़ा कर दिया है, कुदरत का उजूबा सा मालूम हो रही थी।
بابر کو یہ جگہ وادی فرغانہ میں اوش کے قریب واقع پہاڑی بوراتاغ کی یاد دلاتی رہتی تھی۔ دونوں میں فرق صرف اتنا تھا کہ بوراتاغ پہاڑی کے دامن میں بوراسائے نام کی ندی بہتی تھی اور یہاں پہاڑی کے قریب شفاف اور صاف پانی کی ایک جھیل دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ بابر نے خواندمیر کو بڑے فخریہ انداز میں سنگ مرمر کی وہ چھوٹی چھوٹی خوبصورت بارادریاں دکھائیں جن کی تعمیر گھنے درختوں کے درمیان حال ہی میں مکمل ہوئی تھی۔ یہ شاہی ضیافتوں اور ملاقاتوں کے لیے تعمیر کی گئی تھیں۔ پہاڑی سے نیچے جھیل تک پتھروں کی سیڑھیاں بھی بنا دی گئی تھیں۔ بابر نے خواندمیر کو بڑے جوش و خروش کے ساتھ اپنے تعمیراتی منصوبوں کی تفصیلات بتائیں، جن میں سے کچھ کو عملی جامہ پہنایا جا رہا تھا اور کچھ پر جلد ہی کام شروع ہونے والا تھا۔ خواندمیر نے بادشاہ کے چہرے کو غور سے دیکھا، رخساروں کی ہڈیاں ابھر آئی تھیں، آنکھوں کے ارد گرد اور پیشانی پر بھی شکنیں پڑ چکی تھیں۔ اسے حیرت ہوئی کہ بابر اتنا جلدی بوڑھا ہو گیا۔ وہ دونوں جھیل کی طرف اترنے لگے تو بابر نے جیسے خواندمیر کے دل کے خیالات کو بھانپ کر کہا، میں نے بھی عجیب قسمت پائی ہے خواندمیر صاحب۔ اپنے ماحول کی زندگی کو جتنا زیادہ خوشنما بناتا جاتا ہوں اتنی ہی زیادہ تیزی سے خود پجمردہ ہوتا جا رہا ہوں۔ اتنی تیزی سے تو نہیں ویسے عالیجا، کیا واقعی اب آپ اپنا خیال نہیں رکھتے؟ ظاہر ہے مجھے رکھنا چاہیے، پر کیا کروں؟ سلطنت جیسے جیسے وسعت اختیار کرتی جا رہی ہے ویسے ہی ویسے مشکلات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ میں تو یہ کہوں گا کہ ان مشکلات پر قابو پانا زیادہ تکلیف دہ ہوتا جا رہا ہے۔ یہاں عظیم الشان سلطنت کے قیام کا خیال جب میرے ذہن میں آیا تھا تو میں پوری طرح سمجھ نہیں سکا تھا کہ ایسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ روز و شب کی جانفشانی، طرح طرح کے اندیشے اور جد و جہد مسلسل، بالکل ایسا لگتا ہے جیسے آتش فشاں کوثاروں کے درمیان زندگی گزار رہا ہوں۔ کچھ کہہ نہیں سکتا کہ مجھ میں اپنے منصوبوں کی تکمیل کے لیے کافی قوت باقی رہ سکے گی کہ نہیں۔ یقیناً باقی رہے گی عالم بنا، مجھے اس کا پورا یقین ہے۔ ابھی تو آپ 50 کے بھی نہیں ہوئے، عمر کے اعتبار سے طاقتور مرد ہیں، لیکن ہندوستان آنے کے بعد سے مجھے لگ رہا ہے کہ یہاں ہر سال اس زندگی کے جو پروردگار نے مجھے عطا کی ہے 5 یا 10 سال کھو دیتا ہوں۔ بخار، بے خوابی۔ خواندمیر نے اس روز صبح کو بابر کے ہندوستان میں لکھے ہوئے اشعار کے دیوان کا مطالعہ کیا تھا۔ بادشاہ کی ان اداس باتوں کو سن کر اسے دیوان کی ایک ربائی یاد آ گئی۔ تب کی یہ تیزی جھلس کر مجھے تڑپاتی ہے، رات کٹنے کو ہے پر نیند نہیں آتی ہے غم و صبر کا جیسا ہی تپ اور نیند کا حال، ایک تو بڑھتا ہے اور دوسری گھٹ جاتی ہے۔ بابر کی آنکھیں شب بیداری کے باعث سرخ ہو رہی تھیں اور ہوا کے ہلکے سے جھونکے سے بھی ان میں پانی آ جاتا تھا۔ کہیں یہ شراب سے احتراز کے لیے خود پر جبر کرنے کا نتیجہ تو نہیں ہے نا؟ خواندمیر نے سوچا، کیونکہ دیوان میں یہ اشعار بھی شامل تھے۔ ترک کی میں نوشی، میں نے توبہ کر لی، کیا کروں؟ کیسے ہو جینا، میں مانوں بات کس کی، کیا کروں؟ کچھ پشیماں ہو کے کھاتے ہیں نہ پینے کی قسم، میں پشیماں ہوں کہ توبہ میں نے کی تھی، کیا کروں؟ عالیجا، میں نے سنا ہے کہ کچھ حکیموں کو بے خوابی کا علاج کرنا آتا ہے۔ ہرات کے حکیم یوسفی میرے معالج ہیں، انہوں نے سب تدبیریں کر دیکھی پر خاک بھی افاقہ نہ ہوا۔ وہ کہتے ہیں آپ کو آرام کی ضرورت ہے، امور سلطنت کی فکر چھوڑ دیجئے، رات بھر فکر سخن نہ کیا کیجئے۔ یہ سب ناممکن ہے۔ بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ کسی ملک کا بادشاہ اس ملک کا خیال نہ کرے؟ میں سلطنت کی فکروں کو بس شعر کہتے وقت ہی فراموش کرتا ہوں، یا پھر اس وقت جب اپنی کتاب میں کچھ لکھنے بیٹھتا ہوں، لیکن آگرے میں تو مجھے لکھنے کے لیے وقت ہی میسر نہیں ہوتا۔ یہ صورتحال میرے لیے ناقابل برداشت ہے، اسی لیے سیکری کی سیر کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ یہاں ذرا سکون مل جاتا ہے اور لکھتا بھی کچھ بہتر ہی ہوں۔ کچھ مثنویاں لکھ ڈالیں، رات آنکھوں میں کاٹنے اور لکھتے رہنے کا تو اب عادی ہو چکا ہوں۔ علیل ہونے کے باوجود مسلسل کام کر کے خود کو ہلکان کرتے رہتے ہیں۔ خواندمیر نے سوچا، دماغ کو آرام کرنے کا موقع نہیں ملتا، اسی وجہ سے نیند نہیں آتی۔ لیکن یہ کہہ کر حکیم یوسفی کی رائے کی کھل کر تاکید کرنا بابر کے سلسلے میں احترام کے جذبات کے مد نظر نامناسب ہوتا۔ یہ بات اس لیے بھی نامناسب ہوتی کہ بابر کبھی کسی معاملے میں بھی خود پر رحم نہیں کرتا تھا، ہر کام میں اپنی صلاحیتوں اور قوتوں کو ان کی آخری حد تک استعمال کرتا تھا، اور اسی نوعیت کے ہیجان سے اسے اطمینان بھی حاصل ہوتا تھا۔ بابر کو اس اطمینان قلب سے محروم کرنا نامناسب اور بے رحمانہ اقدام ہوتا۔ خدا آپ کو طاقت اور حوصلہ عطا فرمائے۔ خواندمیر نے اپنے دلی آرزو کا اظہار کیا۔ بابر اپنے متعلق مزید گفتگو نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے موضوع بدل دیا۔ یہ بتائیے خواندمیر صاحب کہ آپ کو اپنی کتاب حبیب البر لکھتے ہوئے کتنے سال ہو چکے ہیں؟ 11 سال علیجا، میں نہیں سمجھتا کہ یہ مکمل ہو چکی۔ دراصل میں ہرات میں کچھ لکھنے ہی نہیں پا رہا تھا۔ گزشتہ چند برسوں میں ہرات پر کیا کیا نہیں گزری۔
कभी एक दुश्मन ने कब्जा किया, कभी दूसरे ने उससे छीन लिया, कभी नजर आतिश किया गया तो कभी मौसम सरमा में ठिठरने पर मजबूर हो गया। याद है जब हम अंसिया मीनार की ऊपरी मंजिल पर खड़े बातें कर रहे थे तो आपने घबरा कर पूछा, हरात की किस्मत का सितारा डूब रहा है क्या? आपका अंदेशा दुरुस्त साबित हुआ। हरात को बुरे दिन देखने पड़े और समरकंद ने भी हमारे लिए अपनी आगोश वाह करने से इनकार कर दिया। मावरन नहर और ईरान के बाहमी ताल्लुकात में अदावत की दीवारें हायल हो गईं। ये ताल्लुकात हमारी कई गुज़श्ता नस्लों के लिए कितनी मुफीद साबित हुए थे। इन्हीं ताल्लुकात की बदौलत कितने ही साहिबाने सलाहियत औज कमाल पर पहुंचे थे। उजड़ सुल्तानों ने मावरन नहर को कट्टर और तंग नज़र शुयूख के रहमो करम पर छोड़ दिया है। समरकंद के एक आलिम ने तकरीबन अश्कबार होकर बताया कि अलग बेग की रसदगाह खंडर में तब्दील हो चुकी है और शहर के हुक्मरानों को इन सब बातों से कोई दिलचस्पी नहीं है। लोग रसदगाह की दीवारों को गिराकर उनकी ईंटों को अपने घरों और बाड़ों की मरम्मत में इस्तेमाल कर रहे हैं। हम यहाँ एक अजनबी मुल्क में महल्लात और मदारिस तामीर करा रहे हैं जबकि वहाँ के लोग अपनी इमारतों को मिस्मार कर रहे हैं। कैसा खेल है तकदीर का, सच है ना। मैं अपने पुराने वतन को छोड़कर चला आया और अब अपनी तमाम क़ुव्वतें अपने नए वतन हिंदुस्तान के लिए वक्फ कर रखी हैं। ताहम ऐसे लम्हात भी आते हैं जब महसूस होता है कि नालायक फर्जंद हों, बदकिस्मत आदमी हों। सब कुछ अल्लाह की मर्जी से होता है, ये एक हकीकत है। इंसान किस्मत के लिखे को मिटा नहीं सकता, ये भी एक हकीकत है। लेकिन मैं भी तो आपके नक्शे कदम पर चलता हुआ हिंदुस्तान आया हूँ अपनी मर्जी से। मैं तारीख के वाक़यात को बदलने और इन वाक़यात की उलझी हुई गुत्थियों को सुलझाने की ताकत नहीं रखता, इसलिए इस गुत्थी को अपने ख्यालों में सुलझाना चाहता हूँ। अपनी दिलचस्पी और पेशे के मौजू यानी तारीख के अहम तरीन धागों को तलाश करना और समझना चाहता हूँ। बाबर को ख्वांदमीर की ये बात अच्छी लगी। वो अपने घोड़े को ख्वांदमीर के घोड़े के करीब ले गया और दोनों के घोड़े पहलू ब पहलू चलने लगे। बजा फरमाया आपने, वाक़यात की गुत्थी में हमारी ख्वाहिशात और तमन्नाएं भी उलझी होती हैं। इनके अलावा इस गुत्थी में और भी बहुत कुछ होता है। तारीख बेपाया होती है, हमेशा बदलती रहती है। इसे गर्दिश फलक कहते हैं और इस गर्दिश फलक की कुव्वत मुहर्रिका ही वो अहम तरीन धागा है। ठीक है ना। ख्वांदमीर बाबर के दलाइल को बीच में बोले बगैर गौर से सुनता रहा। बाबर ने अपनी बात जारी रखी, लेकिन हमारी जगह कहाँ है, या ये कि किसी सितारे की जगह कहाँ है? नहीं, मैं इस मसले को दूसरी तरह समझता हूँ। हम किसी पहाड़ पर खड़े हैं। अगर पहाड़ का वो हिस्सा जिस पर खड़े हैं नीचे की तरफ फिसलने लगे तो हम ठहरे रहने की कितनी ही कोशिश क्यों ना करें, बाहर सूरत उसी पहाड़ के साथ पस्तियों की जानिब लुढ़कते चले जाएंगे। मावरन नहर में भी इसी तरह का नीचे खिसकता हुआ एक पहाड़ अपने साथ ही साथ मुझे भी नीचे ले आया था। लेकिन अगर तारीख का पहाड़, जी नहीं, अगर हमारे पैरों तले का पहाड़ बुलंद होने लगे, उसकी ताकत अंदर से बढ़ने लगे तो हम उसी रफ्तार से कहीं ज्यादा तेज रफ्तार के साथ बुलंदियों पर पहुंच जाएंगे जिससे खुद चढ़ने पर पहुंच पाते। हमें अक्ल, दूर अंदेशी और हिम्मत से काम लेना चाहिए। ऐसे ही किसी बुलंद होते हुए पहाड़ को तलाश करके उसके ऊपर खड़े हो जाना चाहिए। ख्वांदमीर साहिब, दरअसल इस वक्त हिंदुस्तान मुझे ऐसा ही पहाड़ मालूम हो रहा है। ये सबब है कि मैं यहाँ वो सब कुछ हासिल कर लेने की उम्मीद रखता हूँ जो समरकंद और हरात में नहीं हासिल कर सका था। जी हाँ अलीजा, तारीख का पहिया अपनी रफ्तार बदलता रहता है। एक जमाना वो भी था जब मावरन नहर और खुरासान में उलूम फ़नून पूरे उरूज पर थे। उनकी मिसाल बुलंद होते हुए कोहसारों की सी थी। ख्वारज़म में अलबैरूनी, बुखारा में बू अली सीना, तूस में फिरदौसी, बाला मगनून में महमूद काशगरी और यूसुफ खास हाजिब, कैसी कैसी अजीम हस्तियां मौजूद थी। हम और आप तस्लीम करते हैं कि इन सब के कारनामों में ही तारीख के मानी और मफाहिम मुज़मिर हैं। इसके बाद चंगेज़ खान के लश्कर ने तारीख के पहिए की हरकत को, पहाड़ के बुलंदतर होने के अमल को साल हर साल के लिए रोक दिया। समरकंद में अलग बेग की और हरात में जामी और नवाई की सरगर्मियों से एक नए दौर का आगाज हुआ और इस्तेदाद व सलाहियत रखने वाले नए लोग मंजर आम पर आए। गर्दिश फलक की बात आपने बिल्कुल बजा फरमाई है आलिजा। ख्वांदमीर को अचानक होश आ गया कि वो किससे मुखातिब है। फलक बदखा ने सोचा कि अजीम लोगों की तादाद बहुत बढ़ चुकी है और उसने हमारी मुखालफत के लिए शैबानी के खाना बदोशों को भेज दिया। उलूम, फ़नून, तामीरात सब के सब जवाल का शिकार हो गए। आखिरकार साहिबाने उलूम व फ़नून ने आपके पीछे पीछे हिंदुस्तान का रुख किया। मुझे तो लगता है कि नए दौर का आगाज यहीं होगा। अजनबी मुल्क में ज़िंदगी गुजारना यकीनन तकलीफ दे होता है, लेकिन ये देख कर कि अफकारों मसाइल से भरी हुई बेकरां दुनिया में एक मुल्क हिंदुस्तान भी है जहाँ दानिश व हिकमत की, इल्म फ़न की इज्जत की जाती है, कितनी खुशी होती है, कितनी तवानाई मिल जाती है जिस्म को। फिर ख्वांदमीर ने अचानक मुस्कुराते हुए कहा, अब मुझे उम्मीद है कि आपकी इनायात और सरपरस्ती की बदौलत अपनी किताब हबीबुल सैयर मुकम्मल कर लूँगा। मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई और मैं हर तरह से आपकी मदद करने को तैयार हूँ। आपका ये नाचीज़ खादिम हरात में कई बरसों तक मीर अली शेर नवाई के कुतुब खाने में काम कर चुका है। हुसैन बेकरा के कुतुब खाने में नादिर कलमी नुस्खों के मुताले पर भी बहुत वक्त सर्फ किया करता था, लेकिन वो कुतुब खाने तो अब यहाँ से बहुत दूर हैं, बहुत ही दूर।
خواندمیر جانتا تھا کہ بابر نے ایک بہت بڑا کتب خانہ تعمیر کر رکھا ہے جہاں 50 افراد کام کرتے ہیں اور ایسے نادر قلمی نسخوں کا ذخیرہ موجود ہے جیسے ہرات میں بھی نہیں پائے جاتے، اور قلمی نسخوں کے بغیر کسی ماخذ کے بغیر مورخ کیسے کام چلا سکتا ہے؟ شاہی کتب خانے تک ہر ایک کی رسائی کا سوال ہی نہیں اٹھتا تھا۔ خواندمیر موقع شناسی کے ساتھ خاموش رہا، لیکن بابر خود ہی بول پڑا، آپ ہماری وجہ سے اتنا طویل سفر کر کے یہاں آئے ہیں تو کیا ہم آپ کو کام کرنے کی تمام آسانیاں بھی فراہم نہ کریں گے؟ میں اپنے کتب خانے کے محتمم عبداللہ کو ہدایت کر چکا ہوں کہ وہ آپ کی مدد کریں۔ کتب خانے میں بہت سی ہندوستانی کتابیں موجود ہیں۔ عبداللہ کی ماتحتی میں سنسکرت جاننے والے عمرہ مترجم کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، ان میں سے کسی کو اپنے کام میں شامل کر لیجئے۔ خادم اس احسان عظیم کا شکریہ الفاظ میں ادا کرنے سے قاصر ہے عالیجا، لیکن اعلیٰ حضرت میری گستاخی معاف فرمائیں تو ایک اور درخواست بھی ہے۔ ضرور فرمائیے نا خان صاحب، اور کیا چاہیے؟ شاید آپ کو یاد ہو کہ ہرات میں آپ نے اپنی سوانح عمری کا ایک حصہ پڑھ کے سنایا تھا۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ اسے عرصے سے قلم بند کرتے رہے ہیں۔ اس حصے کو سننے کے بعد مجھے اس کتاب سے گہری دلچسپی پیدا ہو گئی تھی۔ اگر اس کا کوئی حصہ مکمل ہو چکا ہو اور مجھے مطالعے کا موقع نصیب ہو سکے تو یہ میرے لیے معلومات اور عقل و دانش کا سرچشمہ ثابت ہوگا۔ بابر نے کچھ دیر تک جواب نہ دیا۔ گھوڑے کے سر کی طرف جس نے کنوتیاں کھڑی کر لی تھیں خاموشی سے دیکھتا رہا۔ خواندمیر کی یہ خواہش پوری کرنے کو اس کا جی نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ گزشتہ 2 برسوں سے تزک یعنی بابر نامے کو مکمل ہی نہیں بلکہ اثر نو لکھ بھی رہا تھا۔ اس کے 2 اسباب تھے۔ پہلی وجہ تو یہ تھی کہ ایک بار اس کے کچھ حصے ہندوستان میں اچانک شروع ہونے والے موسلا دھار بارش سے متاثر ہو گئے تھے۔ تیز ہواؤں سے خیمہ الٹ گیا تھا، کچھ اوراق ہمیشہ کے لیے ضائع ہو گئے تھے، کچھ کے حروف مٹ گئے تھے اور بہت سے اوراق گڑمڑ ہو گئے تھے۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ کتاب کی حیت کو زیادہ مؤثر اور مواد کو زیادہ مبنی بر حقیقت بنانا چاہتا تھا۔ میں اس بارے میں سوچوں گا خواندمیر صاحب، بابر نے روکھے پن سے کہا۔ پہاڑی کی گود میں پھیلے ہوئے باغ کے اندر ٹھنڈے پانی کا ایک چشمہ بھی تھا۔ بابر کا اس کے پانی سے پیاس بجھانے کو جی چاہا۔ ویسے اس کے قریب بیٹھ کر سستانا بھی بہت خوشگوار ثابت ہوتا تھا۔ زمین کے سینے سے ہلکی ہلکی آوازوں کے ساتھ پھوٹتی ہوئی پانی کی دھار میں ریت کے صاف ذرات بھی ملے ہوئے تھے جو پانی پر پڑتی ہوئی دھوپ میں بمشکل ہی نظر آ رہے تھے۔ چاروں طرف کیسی خاموشی چھائی ہوئی ہے، ماحول کتنا پرسکون ہے، خواندمیر نے کہا۔ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ 2 سال قبل ہی یہاں اتنا خونی معرکہ ہوا تھا۔ جی ہاں، رانا سنگرام سنگھ سے ہونے والی جنگ شاید میری سب سے بھیانک، سب سے زیادہ خون خرابے والی جنگ تھی۔ ہاں، یاد آ گیا۔ جنگ سے قبل تک کے تمام واقعات اور جنگ کی تفصیلات میں بابر نامے میں لکھ چکا ہوں۔ شام کو میں اس کے کچھ نقل شدہ اوراق آپ کو دے دوں گا۔ مطالعے کے بعد اپنی رائے مجھے بتا دیجیے گا۔ دراصل میں نے آپ کو یہاں مدعو ہی اسی لیے کیا تھا۔ خواندمیر صاحب، آپ جیسا زباندان دانش مند مشیر کی حیثیت سے میرے قریب رہے۔ جہاں پناہ نے اس ناچیز کو جتنی عزت بخشی اتنی زندگی میں کبھی بھی نصیب نہیں ہوئی تھی۔ ہم دونوں ہی عظیم میر علی شیر کے ادنا شاگرد ہیں۔ خواندمیر کو سیکری پہاڑی کے شمالی حصے میں گھنے باغ کے اندر بنا ہوا ایک مکان دے دیا گیا جس میں 3 کمرے تھے اور نقش و نگار سے آراستہ ایک برآمدہ۔ برآمدے سے صاف و شفاف پانی کی جھیل کا نظارہ بہت خوبصورت معلوم ہوتا تھا۔ خواندمیر نے بابر کی قلمی کتاب کا مطالعہ شام کو کھانے کے بعد شروع کیا۔ اسے فوراً ہی یاد آ گیا کہ بابر نے اسے اس کے کچھ حصے ہرات میں سنائے تھے تو اس پر کیا رد عمل ہوا تھا۔ اسے بابر کے سیدھے سادے اسلوب نگارش پر حیرت ہوئی تھی اور کچھ برا بھی لگا تھا۔ قلمی نسخے میں انداز تحریر کی اس سادگی کا اور بھی زیادہ احساس ہو رہا تھا۔ ہندوستان میں طرح طرح کے پھول پائے جاتے ہیں، بابر نے لکھا تھا۔ ایک ہوتا ہے گھڑل، اس کا تنا گلاب کے بیڑ سے اونچا ہوتا ہے۔ اس کا پھول انار کے پھول سے زیادہ شوخ رنگ کا اور سرخ گلاب کے برابر ہوتا ہے، لیکن گلاب کی کلی سے صرف ایک ہی پھول نکلتا ہے، جبکہ گھڑل کی کلی کے کھلنے پر اس کے بیج سے دل کی شکل کی ایک چیز نکلتی ہے اور اس کی پتیاں بھی کھل کر پھول بن جاتی ہیں۔ اس طرح یہ اپنی نوعیت کا جڑواں پھول بن جاتا ہے۔ گھڑل کا پھول بے حد خوبصورت ہوتا ہے، لیکن یہ دن بھر میں ہی مرجھا جاتا ہے۔ میں نے اپنے لشکریوں کے اطمینان اور لشکرگاہ کی حفاظت کے خیال سے حکم دیا کہ جن جگہوں پر عرابے نہیں کھڑے کیے جا سکتے وہاں خاص قسم کی اونچی چوبی تپائیاں ایک دوسرے سے 7-8 کڑی کے فاصلے پر رکھ کر انہیں کچے چمڑے سے ایک دوسرے سے باندھ دیا جائے۔ جیسا کہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، میرے لشکریوں پر حالیہ واقعات اور بے بنیاد افواہوں کے باعث گھبراہٹ اور خوف طاری تھے۔ دوسری طرف بدخواہ منجم محمد شریف اس جنگ کے سلسلے میں مجھے تو کوئی سلیقے کی بات نہیں بتاتا تھا، لیکن لشکریوں کو یہ کہہ کر خوفزدہ کرتا پھر رہا تھا کہ جنگ کا ستارہ مغرب میں ہے اور مغرب کی سمت سے جنگ شروع کرنے والا ہار جائے گا، اور ہمارا لشکر مغرب ہی میں تھا۔ آخر اس بدماش باتونی سے یہ سب دریافت کس نے کیا تھا؟ اس کمبخت نے میرے سپاہیوں کے حوصلے اور بھی زیادہ پست کر دیے تھے، لیکن میں نے اس کی ایک بھی نہ سنی
और जंग के तमाम जरूरी तैयारियां जारी रखीं।